अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। फ्लोट लाइक अ बटरफ्लाई एंड स्टिंग लाइक अ बी, सुना है आपने? इसकी स्टोरी सुनाता हूं। स्टोरी ये है कि मोहम्मद अली बॉक्सर थे, मोहम्मद अली कले भी कहा करते थे। वो मुखालिफिन को जो है वो थकाते थे। वो जो है वो जिस्म से लड़ने के बजाय जो है वो नर्व से लड़ते थे, यानी आपके जहन से लड़ते थे। होता ये था कि उन्होंने एक टेक्निक अपनाई थी कि वो तकरीबन आर्म लेंथ देखते थे और वो अगले की भी आर्म लेंथ देख लेते थे। फॉर एग्जाम्पल, वो अगर 1 फीट जाता था या एक फीट पॉइंट समथिंग जाता था तो उसके हाथ की मूवमेंट को देख लेते। अच्छा, अब वो देख लेते थे कि अगर ये एक फीट और कुछ इंचेस आगे जाता है तो वो 1 इंच तक अपने मुंह को जो है ना वो दूर रख लेते थे और अपने जो है वो अपने डिफेंस को जो है ना उतना दूर करते रहते थे। यहां तक कि वो आधा आधा घंटा कई दफा रिंग्स के अंदर जो है वो उसको थकाते रहते थे, गोल गोल घुमाते रहते थे और पंच नहीं खाते थे। अपने जो सेंसिटिव एरियाज हैं उनको बचा के रखते थे और अपनी एनर्जी को मुकम्मल तौर पर मजबूत रखते थे। यहां तक कि कई दफा जो है वो डिफेंस नहीं, ऑफेंस के तौर पर एक आध पंच भी नहीं करते थे। ये उनका तरीका जो था वो दुनिया के अंदर यूनिक तरीन स्टाइल था। ये ऐसा स्टाइल जो है वो पूरी दुनिया के अंदर नहीं आया। इसी को जब ये कहते थे कि फ्लोट लाइक अ बटरफ्लाई, तो वो फ्लोट करते रहते थे, फ्लोट लाइक। बट जब वो पंच करने पे आते थे तो वो स्टिंग लाइक अ बी, यानी जैसे वो शहद की मक्खी आपको अचानक से डसती है और टक करके डंग मारती है, वो इस तरीके से तब ये फिर मुहावरा बना कि फ्लोट लाइक अ बटरफ्लाई एंड स्टिंग लाइक अ बी। इन सारी चीजों को समझाने का मकसद सिर्फ ये है कि खान साहब जिनको सियासत नहीं आती थी, जिनको आप समझते थे कि वो कद्दू हैं, जिनको ये आप समझते थे कि यार ये माफी नहीं मांगेगा, जिसे समझते थे जिद्दी है, एरोगेंट है, किसी को अपने आगे कुछ समझता नहीं है, लेकिन कहां वो इतनी एरोगेंसी, कहां वो जिद की इंतहा है, कहां वो कहता था ये एक लाइन भी नहीं क्रॉस करेगा, कहां वो जज को आखिर माफी मांग लेता है, कहां वो आके कहता है कि जज साहिबा किधर है, मैं आके खुद माफी मांगता हूं। तो और कहां वो जजेस को लगता 5 पैनल बैठता है और वो इस वजह से इंतजार, उनको यकदम वो शॉक हो जाते हैं। वो सोच रहे हैं कि ये 5 का जज बिठाएंगे, इसको आज सख्त सजा देनी पड़ेगी क्योंकि ये बहुत जिद्दी हो चुका है। लेकिन वो आते कहते हैं कि मैं तो ऐसी बात ही कोई नहीं है, मैं तो माजरत करता हूं अपने तमाम फाजिल जजेस से, अपने मोअज़्ज़ज़ अराकीन से। तो इस तरीके के वो मामलात में इतना ज्यादा आपने सियासतदान बना दिया कि उसने ये वाला जो मोहम्मद अली कले की तरीके से 13 जो आपस में जो जॉइंट को-वर्किंग रिलेशंस के अंदर आई है पीडीएम की हुकूमतें, इनको जिच करके रख दिया। राना सनाउल्लाह, जिसके लिए हर चीज दुनिया की आसान तरीन चीज थी, वो दुनिया को रोंद के निकल जाता था, राना सनाउल्लाह की चीखें निकलवा दी। वो इस तरीके से पूरा इस्लामाबाद बंद करता है कि आप हैरान होंगे कि एक सुई नहीं गुजार सकते आप इतना उसको परेशान हाल उसने कर दिया। अब हो ये रहा है कि वो तकरीबन जिस भी तरीके से ये लोग हुकूमत में आए हैं, आप ये देख लें कि जिस तरीके से इनको प्लेटलेट के ऊपर NRO2 मिला, जिस तरीके से इन्होंने जाना था, जिस तरीके से आप ये नहीं मालूम कि ताजे बरतानिया क्या लिखा, क्या लेना देना है, बरतानिया जो है वो नवाज शरीफ को पनाह क्यों दे रही है, ये पूरी की पूरी दुनिया की इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इनको पनाह क्या दे रही है, ये क्या ऐसा दे रहे हैं जो वो उनको पनाह दे रही है। तो इसका मतलब है कोई ना कोई मामला तो है। अब जो भी मामला है, तो एक तरफ आप देख लें कि पूरी पूरी दुनिया की बैरूनी निज़ाम, फिर अंदरूनी निज़ाम, 13 आपकी जो है वो ओपोनेंट कुव्वतें इत्तेहादी हो चुकी हैं। यानी वो जो आपस में एक दूसरे का चेहरा नहीं देख सकते थे, जो लोग आपस में बैठ नहीं सकते थे, वो अब यार गार हो चुके हैं। वो इस तरह की एक टेबल पे बैठ गए हैं और अब क्या हो रहा है कि वो जल्द, अब उनको ऐसा मसला बना दिया, इतना बड़ा प्रेशर कर दिया कि वो 1 साल की एक्सटेंशन लेना उनके लिए जिंदगी अजाब बन गई है। उनके लिए पहले दिन से हुकूमत जो है वो मुश्किल बन गई। ये वही इमरान खान नहीं था जिसको आप समझ रहे थे कि वो डायरी लेके घर वापस आ गया। उसने तो कहा मैं घर में बैठ जाऊंगा और मैं तो मूवी लगा के बैठ गया, चलो अब जो है रिटायरमेंट हो गई, खत्म हो गया काम। तो लेकिन ये सारी की सारी अवाम उसके लिए निकल आई। अच्छा, अब मैं आप ये कहेंगे कि ये सारी अवाम कैसे निकल आई? भाई आपने 50 जलसे नहीं देखे, मैं भी इनकार कर देता, मैं क्यों उनके बिल्कुल उनके मानने वाला नहीं हूं, कोई फॉलोअर नहीं हूं, कोई कुछ नहीं है, लेकिन इनकार कर देता। लेकिन आप ये तो इनकार नहीं कर सकते कि जलसे कामयाब नहीं हुए। 50 जलसे कामयाब हुए और आखिरकार आपने ये देखा कि वो जलसे क्यों कामयाब हुए, क्योंकि जो दूसरी हुकूमत आई थी उसने परफॉर्मेंस बेस्ड काम करना था, उसने महंगाई को दूर करना था, उसने सारे निज़ाम को दूर करना था। मिफ्ता ने आवाम की मजीद चीखें निकाल दी। यानी यूं समझ लें कि अगर आपको मैं तंग करने के लिए जो है वो पहले मैं आपको पानी का आपके पास जग पड़ा और आप बंधे हुए हों, तो मैं पहले आपकी रेंज में, मैं आपकी रेंज से दूर ले जाऊं, और जब मैंने किसी दूसरे को वापस लाना हो तो मैं आपको 2 घूंट पहना दूं ताकि आप उसको थोड़ी इज्जत करें।
تو یہ کام ہوا کہ مفتاح وہ والا آدمی تھا جو کہ آپ کے لیے پانی دور کر رہا تھا اور ڈار نے آپ کے لیے نزدیک کر دیا، کچھ نہیں ہوا۔ تو ہو یہ رہا ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ جو یہ تمام سارا کے سارا جلسے ہو رہے ہیں، اب عمران خان جو ہے یعنی ان کو تھکا چکے ہیں پوری طرح، ان کو نروز ان کے ختم ہو رہے ہیں، وہ پریشان ہو گئے ہیں۔ اب وہ ان کے اوپر کیسز بنا رہے ہیں، کیسز بھی بڑے عجیب و غریب۔ انہوں نے کہا کہ اس طریقے سے مذاق کبھی ہوتا ہے، کبھی فیڈرل آپ کا جو انٹیریئر منسٹر ہے اس کے خلاف بھی کبھی وارنٹ نکلے، لیکن اس دفعہ یہ ہوا کہ رانا ثناء اللہ کے خلاف ہی انہوں نے وارنٹ نکال دی۔ اچھا، وارنٹ ان کے خلاف نکلے اور اب جو ہے وہ کہیں گے کہ اب وہ پنجاب میں داخل نہیں ہو سکتے، تو وہ ٹوٹل تقریباً 50 کلومیٹر کا وزیر اعظم ہے، 50 کلومیٹر کا انٹیریئر منسٹر ہے، 50 کلومیٹر کا جو وہ جتنی بھی فیڈرل منسٹریز ہیں وہ وہیں پہ، یعنی تقریباً چھوٹے سے ایریا کے ہیں۔ اور چال آپ چیک کریں، ادھر کے پی کے عمران خان کا، پنجاب عمران خان کا، تو یہ کر کیا رہے ہیں اور پھر اس کے اوپر کیس کیا بنائیں گے؟ اچھا، دوسرا کیس انہوں نے کہا جی ہم آڈیو لیکس کے اوپر بہت بڑا سائفر کا بہت بڑا نظام بنا دیں گے، پوری دنیا کے سامنے سے کھینچ دیں گے، عدالتوں میں لے کر آئیں گے۔ اس نے کہا میں آپ کہاں لے کر جائیں گے، میں خود عدالت جانے کے لیے تیار ہوں، آپ اس کا فرانزک کروائیے اور ان ساری کی ساری جتنی بھی ویڈیوز ہیں ان کو کریں۔ پہلے تو یہ ہے، یہ سب سے بڑا آپ کا سیکیورٹی لیب ہے، اور بلیو ان می، میں یہ پرسنلی کہہ رہا ہوں، چاہے وہ خان صاحب ہوں، چاہے وہ کوئی نواز شریف صاحب ہوں۔ اول تو میں ڈیموکریسی کے حق میں صرف اس لیے نہیں ہوں، یہ کون سی ایسی ڈیموکریسی ہے جس کا جو ہمارا سی ای او، جو چیف آف ملٹری بھی ہوتا ہے، جو چیف آف آرمی سٹاف بھی ہوتا ہے، جو چیف آف دا ہول ایگزیکٹو کمیٹی ہوتا ہے، وہی اگر وہ محفوظ نہیں ہے اور اس کی باتیں ساری لیک ہو رہی ہیں، تو کیا وہ بھارت نہیں جاتی ہوں گی؟ کیا وہ اسٹیبلش امریکہ نہیں جاتی ہوں گی؟ کیا وہ پوری دنیا کے پاس نہیں جاتی ہوں گی؟ پھر ہم تو محفوظ ہی نہیں ہیں۔ جب وزیر اعظم ہاؤس محفوظ نہیں ہے، کون سی جگہ محفوظ رہ گئی؟ اور پھر اگر آپ لیکس کر رہے ہیں تو لیک کرنے والے کو بھی آپ پکڑ نہیں سک رہے اور پکڑ نہیں پا رہے، اور آپ اس کی بنیاد پہ صرف اس وجہ سے مزاح بنا رہے ہیں کہ عمران خان کی چیزیں نکل رہی ہیں، صرف آپ کے پاس اس کی لیکس کے علاوہ تو ہے کچھ نہیں۔ آپ لکھ کے رکھ لیں کہ ابھی تک جتنے لیک نکلے لوگوں نے اسے اور انجوائے کیا ہے، پاپولیرٹی کا مارک 10% بڑھ گیا ہے۔ آپ اور ان کی ویڈیوز، آپ پہلے آڈیوز پر تھے، آپ ویڈیو دیں گے وہ مزید ہٹ ہو جائے گا۔ آپ دیکھیں، میری بات سنیں، وہ جب انسان کوئی لارجر دین لائف ہو جائے تو اس کے ساتھ پنگا نہیں کرتے، پرفارمنس سے کاٹتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی حل ہے پی ڈی ایم کے پاس تو آپ پرفارمنس سے توڑ کریں، آپ ڈیم بنائیں، آپ جو ہے وہ اس کو پوری منی مارکیٹ کو بہتر کریں، آپ جو ہے وہ انڈسٹریلائزیشن کریں، آپ چھوٹے کاروباری افراد کے لیے نظام بنائیں، آپ روٹی سستی کریں، آپ دالیں سستی کریں، آپ سبزی سستی کریں، آپ عوام کو خوشحال کریں، آپ عوام کا نظام کو بنائیں۔ آپ سمجھتے تھے کہ جو عمران خان کو سیاست نہیں آتی، اس نے آپ کے اپوننٹ کو، آپ کو تھکا تھکا کے وہ نروز کی گیم کا بادشاہ ہے، یہ تو آپ جانتے ہیں۔ اس نے اگر آپ کو کرکٹ کی طرح کھیلنا شروع کیا تھا، اس میں تو آپ ہرا نہیں سکیں گے اسے، نروز اس کے بڑے مضبوط ہیں۔ آپ بس اس وقت کا ویٹ کریں کہ وہ ہونے کیا والا ہے۔ خانزم جو ہے، جو خان کا جو آپ کو لوگوں کے ذہنوں کے اوپر اس کا کرزمہ ہے، اب وہ آپ نہیں توڑ سکتے۔ 10 نیچے کی ٹیمیں تبدیل ہو جائیں، کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ عمران خان گیا تو پی ٹی آئی گئی، عمران خان ہے تو پی ٹی آئی ہے، چنانچہ ٹیمز جو ہیں وہ پھر نہیں بننے گی اور وہ بنا لے گا۔ آپ پرفارمنس سے اس کا علاج کریں، ورنہ اگر آپ سیاست سیکھ لیں تو جی ٹی روڈ کے اوپر اس نے پلاننگ کر لی ہے، اور جی ٹی روڈ کے اوپر پورے لوگوں کو ایک کال ہے، اور وہ کال کب آئے گا؟ وہ اسی طریقے سے آئے گی جیسے محمد علی باکسر مکہ جلدی نہیں سی مارتا، وہ بھی آپ کو جلدی اعلان نہیں کرنے لگا۔ اب اس کا آپ انتظار کیجیے۔